बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर नज़र। मैं हूं आपका होस्ट रफीक साद भुट्टा। नाजरीन, आप देख रहे हैं पीडीएम के जलसे धड़ाधड़ ज़ोरों शोर के साथ जारी हैं और इस पर जो है वो बयानिया हमारे सामने आ रहा है। पीडीएम में जो जमातें हैं वो जो उनका बयानिया है वो भी आप लाइव प्रोग्रामों में सुन रहे हैं और देख रहे हैं। उसके ऊपर हुकूमत का जो रद्द अमल है, जो वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात शिबली फराज आते हैं, कभी मशीर आते हैं, लास्ट टाइम जो मुल्तान में जलसा हुआ उसके ऊपर जो बयानिया था उसमें तो हमने तब्दीली देखी कि मरीम नवाज़ के जो बयानिए में तब्दीली नज़र आई वो काफ़ी खुश आइंद है। इस दफ़ा तनकीद जो है वो उस तरह नहीं थी कौमी इदारों के ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर थी लेकिन कौमी इदारों के ऊपर नहीं थी। उसके रद्द अमल में जो वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात शिबली फराज साहब ने जो है वो रद्द अमल दिया अपना पीआईडी में, सरकारी खर्चे पर, सरकारी बिल्डिंग में, सरकारी वसाइल के साथ उन्होंने जो रद्द अमल दिया उस पर आज हम बात करते हैं। और उसमें जो उन्होंने रद्द अमल देते हुए कहा, मेरे नज़दीक तो कोई 6 चीज़ें जो हैं वो 6 पॉइंट इम्पोर्टेंट मुझे लगे जिन पे मैं बात करता हूँ। उसमें एक उन्होंने कहा कि लाहौर जलसे में आवाम को जाने से नहीं रोकेंगे। ज़ाहिरी बात है, इससे पहले आपने मुल्तान में रोक कर देख लिया, आपने पेशावर में रोक कर देख लिया और आपने और दीगर शहरों में, गुजरांवाला में भी रोक कर देख लिया, तो आपको कामयाबी तो मिली नहीं। तो उससे बेहतर है कि ना रोकें। और एक डेमोक्रेटिक जो हमारे यहाँ एक रवायात पहले ही बहुत कम है, तो इससे पहले भी पार्टियों ने, किसी नून लीग ने 36 साल लगा दिए इन रवायात को अपनाने के लिए। पीपल्स पार्टी ने भी एक अरसे बाद इन रवायात को जो है वो समझा और फिर उस पर वो चली। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि आपको भी समझ आ गई है। अगर आप वाकई अपनी बात पर कायम रहे और लाहौर जलसे में लोगों को, आवाम को नहीं रोका, तो बड़ी खुशी की बात है कि आपको भी समझ आ गई है कि डेमोक्रेटिक की रवायात जो हैं वो क्या होती हैं और उनको किस तरह अदा किया जाता है। इसके अलावा जो है वो मुल्क की इकॉनमी के मतलब उन्होंने बात करते हुए कहा कि मुल्क की इकॉनमी बहाल हो रही है। तो मैं शिबली फराज साहब से ये जानना चाहूँगा कि ये जो उन्होंने कहा कि मुल्क की इकॉनमी जो है बहाल हो रही है, ये कैसे उन्होंने कह दिया है, कहाँ पे मुल्क की इकॉनमी बहाल हो रही है। इस हवाले से वज़ीर आज़म या वफाकी कबीना का दीगर कोई रुकन या आप खुद एक दफ़ा दोबारा आवाम के सामने आएँ और प्रेस ब्रीफिंग में या किसी भी ज़रिए से, सोर्स से आप ये एतमाद में लें आवाम को कि मुल्क की इकॉनमी कैसे बहाल हो रही है, किन शोबों में आपने तरक्की कर ली है, किन शोबों में जो है आपकी सरमायाकारी अच्छी हो गई है, आपका जो आप कह रहे हैं कि मुल्क की इकॉनमी जो है वो बहुत अच्छी जा रही है, बेहतरी की तरफ जा रही है। तो ये बड़ी खुशी की बात है। इस खुशी को छुपाएं मत, इस खुशी को शेयर करें आवाम के साथ, लोगों के साथ, ताकि जो मायूसी बढ़ रही है, जो खुदकुशियों में इजाफा हो रहा है, उसमें थोड़ी कमी आए, लोगों को यकीन हो, एतमाद हो कि वाकई मुल्क की जो इकॉनमी है वो बहाली की तरफ गमजन है और हमें खुदकुशी की ज़रूरत नहीं है। आइंदा चंद दिनों में हमारे माशी हालात भी बदल जाएंगे, हम अपने बीवी बच्चों को जो है वो उनका पेट भरकर उनको खाना खिला सकेंगे, घर के किराए दे सकेंगे, बिजली के बिल, दीगर जो ज़रूरियात है वो पूरी हो सकेंगी, अदा हो सकेंगी। इसके अलावा मोहतरम ने ये भी कहा कि लोगों को रोज़गार मिल रहा है। भाई सच जानता है, 2 साल हो गए हुकूमत को, 2 साल से ज़ायद अरसा हो चुका है। अभी तक मुझे कोई ऐसा नौजवान नहीं मिला कि जिसने कहा हो कि जी मैं रोज़गार पे लग गया हूँ और मुझे पीटीआई की गवर्नमेंट आने के बाद नौकरी मिल गई है। हमने तो ये सुना है कि फ़लाँ अदारे से जो है वो 35 बंदे निकाल दिए गए, फ़लाँ अदारे से जो है वो 100 बंदा निकाल दिया गया और फ़लाँ अदारे से जो है वो 200 बंदों को निकाल दिया गया। प्राइवेट सेक्टर में अगर हम बात करें तो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों ने 450-400, 600 बंदा भी निकाल दिया, बेरोज़गार कर दिया। तो इतने बुरी सूरत हाल में, इतने उसमें अगर वाकई नौजवानों को रोज़गार मिला है तो ये बड़ी खुशी की बात है। इसकी भी तफसील बताइए, जारी कीजिए तफसीलात उन नौजवानों की जो जिन्होंने जो है वो रोज़गार हासिल किया और आपकी हुकूमत ने जिनको रोज़गार दिया, तो वो तफसील आप जारी करें, मीडिया पे लेके आएँ, आवाम तक पहुँचाएँ, ये बड़ी खुशी की बात है। इसके बाद आप कहते हैं कि आवाम अपोजिशन का एहतसाब खुद करेंगे।
تو پھر عوام نے ہی اگر اپوزیشن کا احتساب کرنا ہے تو نیب آپ نے کیوں پال رکھی ہے؟ اور عوام کیا احتساب کریں گے اپوزیشن کا؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ عوام اس ٹائم جو ریٹ چل رہے ہیں، جو اشیاء کے خرد و نوش اشیاء کے قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، ان کو وہ کرنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ اپنے گھر میں راشن پورا کرنے پر ٹائم لگائیں گے، اپنے بیوی بچوں کا جو پیٹ بھرنے کے لیے محنت مزدوری میں ٹائم لگائیں گے، یا احتساب کرتے پھریں گے؟ اور کس چیز کا احتساب؟ آپ سے الزام تو کوئی ثابت نہیں ہو سکا، کوئی عدالت میں کیس چل رہے ہیں، تاریخیں ہیں، پیشیاں ہیں، میاں صاحب باہر چلے گئے ہیں، آصف علی زرداری جو ہیں وہ کراچی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو نہ وہ جیل میں بھی نہیں ہے، تو کیوں نہیں ہے جیل میں؟ اسی لیے نا کہ ثبوت ہی کوئی نہیں ہے نیب کے پاس، عدالتیں ان کو ضمانت دے دیتی ہیں۔ تو کس چیز کا احتساب آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام کریں گے؟ شبلی فراز صاحب، آپ مجھے تو سمجھ نہیں آئی آپ کی اس بات کی، اس منطق کی۔ کس چیز کا احتساب کی آپ بات کر رہے ہیں جب ثبوت کوئی نہیں، ایویڈنس کوئی نہیں؟ تو کس چیز کا عوام احتساب کریں گے؟ اس کے بعد آپ کہتے ہیں جلسہ ذاتی مفاد اور دولت بچانے کے لیے۔ بھائی دولت تو ان کی بچی ہوئی ہے، پہلی بات تو یہ ہے، اور آپ نے ان سے جو ریکوری کرانے کے وعدے کیے تھے، جو لوٹ مار کی دولت کے، کرپشن کے آپ نے وہ ڈھول بجائے تھے، ابھی تک آپ نے کچھ بازیاب کیا ہے؟ آپ بتائیں نا شبلی فراز صاحب، آپ وزیر اطلاعات و نشریات ہیں، ترجمان ہیں حکومت کے، آپ بتائیں کہ آپ نے نواز شریف سے اب تک کتنے روپے برآمد کیے ہیں؟ سوری، اور یہ بتائیں کہ کتنے آپ نے آصف علی زرداری کی کرپشن پکڑی ہے، اور کتنے آپ نے جو ہے ان سے رقم برآمد کروائی ہے کرپشن کی ہوئی، کرپشن زدہ رقم جو ہے 1 روپیہ آپ نہیں بتا سکتے ہیں؟ کیوں ایسی باتیں آپ کر رہے ہیں خام خواہ فضول میں؟ لوگوں کا دماغ خراب کر رہے ہیں آپ، جھوٹی تسلیاں اور جھوٹی امیدیں آپ وابستہ کرانا چاہتے ہیں۔ پھر آپ میں اور پیپلز پارٹی والوں میں اور نون لیگ والوں میں کیا فرق ہے؟ سوچیے اس بات پہ، اس طرح کی باتیں مت کریں آپ جس کو ابھی آپ پورا ہی نہیں کر سکتے، ثابت ہی نہیں کر سکتے۔ اور پھر آپ وبا کے آپ کو بڑا ڈر ہے، وبا کے پھیلنے کا۔ اپوزیشن کی جانب سے لوگوں کی زندگیوں کو جو ہے وہ خطرے میں ڈالا جا رہا ہے، آپ کہتے ہیں کہ اپوزیشن لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال رہی ہے، اور وبا کے پھیلنے کا بڑا ڈر ہے حکومت کو۔ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ باتیں ان کو اچھی لگتی ہیں جنہوں نے کرونا وبا کے خلاف کچھ کام کیا ہو۔ آپ نے کیا کیا ہے؟ محض بیان بازی ہیں، سرکاری خرچے پہ آپ گاڑی میں سرکاری پیٹرول پر پی آئی ڈی آتے ہیں، سرکاری بلڈنگ میں بیٹھ کر آپ سرکاری لوازمات کے ساتھ آپ بات کر دیتے ہیں کہ آپ کو بڑا ڈر ہے وبا کا۔ کیا ڈر ہے آپ کو وبا کا؟ آپ کو ڈر ہوتا، آپ کو خدا کا ڈر نہیں ہے مجھے لگتا ہے، تو وبا کا کیا آپ کو ڈر ہوگا؟ اصل بات تو ہے کہ خدا کا ڈر ہے آپ کو خدا کا ڈر ہوتا تو آپ جو بلیک ہو رہی ہے کرونا کی ویکسین، اس کو بلیک نہیں ہونے دیتے پاکستان میں۔ آپ کو ڈر ہوتا، آپ کو لوگوں کی زندگیوں سے پیار ہوتا، تو وہ ویکسین جو ہے وہ سستی سے سستی قیمت پر آپ پرووائڈ کرتے۔ ٹائیگر فورس ڈور ٹو ڈور بھیجتے، آپ ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا کرونا کے پیشنٹ کا، اور ان کو وہاں پہ ادویات پہنچائی جاتی۔ راشن آپ سے دیا نہیں جا رہا، آپ لاک ڈاؤن اسی لیے کر نہیں پا رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن بھی نہیں، باقی حکومتوں نے جو دیگر ممالک ہیں وہاں پہ حکومتوں نے لاک ڈاؤن کیے تو انہوں نے راشن بھی ڈور ٹو ڈور دیا۔ آپ سے یہ نہیں ممکن ہو پا رہا، آپ اس لیے کبھی مائکرو لاک ڈاؤن کا، کبھی سمارٹ لاک ڈاؤن کا نام یوز کرتے ہیں، لے آتے ہیں ورڈ نکال کے۔ اگر آپ کو واقعی لوگوں کی زندگیوں سے پیار ہوتا تو آپ چیزوں کی قیمتیں نہ بڑھنے دیتے۔ آلو، پیاز، ٹماٹر، انڈا، جو بیسک نیڈز ہیں لوگوں کی، ان کی قیمتیں نہ آپ بڑھنے دیتے، اور پھر آپ کہتے ہیں ہمیں ڈر ہے۔ اس طرح کی باتوں سے نہ تو عوام آپ کی طرف مائل ہوگی، نہ عوام کو آپ کی باتوں میں کوئی سچائی نظر آ رہی ہے۔ خدا را کو ہوش کے ناخن لیں، یہ کس قسم کی گفتگو آپ آ کر دیتے ہیں لوگوں کے سامنے؟ ٹھیک ہے، لوگوں کو جھوٹی تسلی اور جھوٹے باتیں مت کریں لوگوں سے، اس سے آپ کا کچھ بھی نہیں بننا، نہ آپ کے گورنمنٹ کو، آپ کے اقتدار کو طول ملنا ہے۔
اور نہ پھر آئندہ آپ کی بات پہ کسی نے یقین کرنا ہے. اگر یہی باتیں آپ کرتے رہے تو یہ لکھ کر میں دینے کو تیار ہوں آپ کو، ٹھیک ہے، کہ یہ پہلی مرتبہ اور آخری مرتبہ حکومت آپ کر رہے ہیں، یا پھر پارٹی ہو سکتا ہے آپ کو نکال کر اپنا دامن بچانے کی کوشش کرے، وہ ایک الگ بات ہے. تو ناظرین مجھے دیجیے اجازت، اگلے پروگرام میں ہوئی ملاقات. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.